बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा आदिल हूँ और आप मेरा अपना हम सबका मुश्तरका यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। ईद उल फ़ितर का पहला दिन पाकिस्तान में खैबर पख्तूनख्वा में जिन्होंने आज ये ईद मनाई उनको बहुत बहुत मुबारक हो। ईद से 2 दिन पहले 29 मार्च को एक मुबैना ड्रोन हमला होता है बाबूज़ई काटलंग, ये जो मर्दान की तहसील है यहाँ पर, और इसके बाद बयानात का सिलसिला हम देखते हैं। ये कोई आम वाक़या नहीं है, ये ऐसा वाक़या नहीं है कि इसमें जो है वो 9 अफराद मारे गए, शहीद कर दिए गए और फिर उसके बाद बीच में ईद आ गई और ईद के साथ ही ये सारा मामला जो है ये ठंडा हो जाएगा। एक आतिशफ़शा की सी सूरत हाल है खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के अंदर और तहरीक इंसाफ के अंदर। अब तहरीक इंसाफ अगर आप बहुत बारीकी में बात करें तो तहरीक इंसाफ एक अलग चीज़ है, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत जो है एक दूसरी चीज़ का नाम है। वो इसलिए कि तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ जो इस हवाले से है, यानी काटलंग ड्रोन हमले के हवाले से, वो कुछ और है, और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का जो मौक़िफ़ है वो कुछ और है। इसमें बहुत ज़्यादा तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है मोहम्मद अली सैफ़ को। बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ़ तर्जुमान हैं खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के, और अली अमीन गंडापुर जो वज़ीर आला हैं खैबर पख्तूनख्वा के। इनके बयानात के हवाले से ये बयानात जो हैं ये कहा जा रहा है कि ये तहरीक इंसाफ की पॉलिसी के अगेंस्ट हैं। अब ये सारी क्या सूरत हाल है, इस हवाले से एक तो हम वफाकी और सूबाई हुकूमत के बीच में एक मामला देखते हैं। बयानात का हम एक अगर जायज़ा लें तो कुछ बयानात मुमासलत रखते हैं, यानी अगर खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का एक मौक़िफ़ है तो फिर तकरीबन उससे मिलता जुलता या उससे कहीं ज़्यादा सख्त मौक़िफ़ जो है वो वफाकी हुकूमत का है। इसमें अली अमीन गंडापुर ने एक बयान जारी किया और उन्होंने इस बयान में कहा कि जी यहाँ पर पहले भी दहशत गर्दों के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ हुई हैं। उन्होंने 2 मुबैना मिलिटेंट्स का नाम लिया कि यहाँ पे मारे गए, एक एसपी का उन्होंने नाम लिया कि यहाँ पे ये मारे गए। अब ये इस वाक़े की सारी तफसील तो मैं पिछली एक वीडियो में आपके सामने रख चुका हूँ। अगर ये सारी तफसील मैं दोबारा दोहराऊँगा तो ज़ाहिर है कि वक्त आपका ज़ाया होगा। मुख्तसरन मैं बताया देता हूँ उन नाज़रीन के लिए कि जिन्होंने वो वीडियो नहीं देखी थी। वाक़े से तो ज़ाहिर है कि आप सबको इल्म है कि हुआ क्या है। बाबूज़ई का इलाका जो है ये बिल्कुल करीब है, बीच में एक पहाड़ है, काटलंग यानी मर्दान का जो इलाका है इसके और बुनेर के बीच में जो एक पहाड़ी सिलसिला है या जो एक पहाड़ है बहुत ऊंचा, ये कहा जाता है कि बहुत दुश्वार गुज़ार पहाड़ है और इसमें मिलिटेंट्स की मौजूदगी की इतलात थी। आम लोग भी ये कहते हैं कि यहाँ पे मिलिटेंट्स भी उनकी सरगर्मियाँ भी देखी गई हैं और जो सिक्योरिटी इदारे हैं उनकी भी यही रिपोर्ट है। लेकिन जो वाक़या हुआ, जो फ़िज़ाई कार्रवाई हुई या जिस तरीके से भी या ड्रोन का इस्तेमाल किया गया, लेकिन जब कार्रवाई हुई 29 मार्च की सुबह, यानी ईद से 2 दिन पहले जब सहरी हो चुकी थी, अज़ान का वक्त था, तो उस वक्त ये कार्रवाई की गई और सुबह फिर यहाँ से जब लाशें बरामद हुईं तो बताया गया कि जी वो चरवाहों की लाशें थीं, यानी ये सिविलियंस की लाशें थीं। उसमें 5 मर्दें, 2 ख़वातीन इसमें शामिल थीं और 2 बच्चे इसमें शामिल थे। फिर बाबूज़ई का जो इलाका है इसके लोगों ने वो लाशें उठाईं और वहाँ पे सवात जो एक्सप्रेस वे है या मोटर वे है इसके ऊपर रखी और कई घंटों तक इन्होंने एहतजाज किया। अब मामला ये है कि ये जो कार्रवाई है या ये जो मुबैना ड्रोन हमला है ये दर्द सर बना हुआ है खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के लिए। आपको पता है खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत तहरीक इंसाफ की हुकूमत है और तहरीक इंसाफ के जो बानी चेयरमैन हैं इमरान खान, इनका ड्रोन हमलों के हवाले से एक मौक़िफ़ रहा है और ड्रोन हमलों के हवाले से तहरीक इंसाफ इस मामले को बहुत केश करती रही है कि इमरान खान ही थे जिन्होंने ड्रोन हमलों के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई और जब वो वज़ीर-ए-आज़म थे तो ड्रोन हमले रुक गए थे, ये सिलसिला सारा रुक गया था। अब जो बयान जारी होता है वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की तरफ से, और ये बयान ज़ाहिर है कि जारी होना था, ये रद्द-ए-अमल देना था सूबाई हुकूमत ने, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा का इलाका है मर्दान, खैबर पख्तूनख्वा का इलाका है ये काटलंग जो है। इसमें फिर जब बयान हुआ तो फिर ये कहा गया कि जी मुसद्दिक़ा इतला पर यह कार्रवाई की गई और उसमें चूँकि आम शहरी निशाना बने जिस पर सूबाई हुकूमत को अफसोस है या वज़ीर आला को अफसोस है। इसके बाद फिर बैरिस्टर सैफ़ का बयान जो है ये पहले आता है और उसके बाद फिर वज़ीर आला का बयान आता है। फिर जब मामला थोड़ा सा बिगड़ा तो उसके बाद बैरिस्टर सैफ़ को तहरीरी बयान से हट कर आगे बढ़ते हुए उन्होंने एक वीडियो पैगाम जारी किया और वो वीडियो पैगाम जो है उसमें लग ये रहा है कि बैरिस्टर सैफ़ जो बड़ा क्लियर बात करते हैं, बड़ा मुदल्लल अंदाज़ में बात करते हैं, बात कर सकते हैं, लेकिन इस वीडियो में ये लग रहा है कि वो प्रॉम्प्टर का इस्तेमाल कर रहे हैं, यानी वो लिखी हुई तहरीर जो है वो पढ़ रहे हैं।
پہلے یہ ویڈیو ملاحظہ فرمائیں، اس پہ بات کرتے ہیں کہ بیرسٹر سیف نے اصل میں اس واقعے کے حوالے سے اپنی حکومت کا یا وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کا موقف جو ہے وہ کن الفاظ میں رکھا؟ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور صاحب اپنا واضح موقف دے چکے ہیں۔ وزیر اعلیٰ نے واضح کیا کہ دہشت گردوں کے خلاف کارروائی کے دوران عام شہریوں کی شہادت قابل افسوس اور قابل مذمت ہے۔ انہوں نے یہ بھی واضح کر دیا کہ اس علاقے میں پہلے بھی کئی دہشت گردوں کے خلاف کارروائیاں ہوئیں، جن میں محسن باقر اور عباس جیسے مشہور زمانہ بڑے دہشت گردوں کو ہلاک کیا گیا۔ یہ بھی بتاتا چلوں کہ اسی علاقے میں پولیس کے سینئر افسر ایس پی اعجاز خان بھی کچھ عرصہ پہلے جام شہادت نوش کر چکے ہیں۔ وزیر اعلیٰ صاحب نے تحقیقات اور حقائق کو جلد از جلد سامنے لانے کا حکم بھی صادر کیا ہے۔ ان حقائق کے سامنے آنے کے بعد خیبر پختونخوا کی حکومت بھرپور موقف بھی دے گی اور اس سلسلے میں تمام ضروری کارروائیاں بھی کرے گی۔ وزیر اعلیٰ نے واقعے میں شہید ہونے والے تمام افراد کے لواحقین کے ساتھ دلی ہمدردی کا اظہار بھی کیا اور ان کی تعزیت بھی کی۔ انہوں نے کہا کہ شہید ہونے والے لوگوں کے لواحقین کو کسی صورت تنہا نہیں چھوڑیں گے اور ان کی بھرپور مالی معاونت بھی کی جائے گی۔ صوبائی حکومت اور عوام صوبے سے دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پرعزم ہے۔ نہتے اور بے گناہ شہریوں کو ڈھال بنانے اور خود کو عام آبادی میں چھپانا جیسے بزدلانہ اقدامات کی بھی شدید مذمت کرتے ہیں۔ آپریشنل نقائص یا کسی بھی دوسری وجہ سے شہریوں کے جانوں کو خطرے میں ڈالنا اور در حقیقت دہشت گردوں کے مذموم اہداف کی راہ ہموار کرنے کے مترادف ہے۔ میں یہ واضح کرنا چاہتا ہوں کہ خیبر پختونخوا حکومت وفاق کی طرف سے اس کارروائی کے حوالے سے کسی قسم کی اطلاع نہ ہو سکی تھی، نہ دی گئی۔ اس کا واضح ثبوت یہ ہے کہ مقامی ڈی پی او اور ڈی آئی جی وہ اس واقعے سے بالکل لا علم تھے۔ ہم اس حوالے سے صوبہ خیبر پختونخوا کو اعتماد میں نہ لینے اور ان کو انفارم کیے بغیر آپریشن کرنے کے حوالے سے نہ صرف بھرپور احتجاج کرتے ہیں کہ ایک ایسا صوبہ جو دہشت گردی کے خلاف جنگ میں صف اول کا کردار ادا کر رہا ہے، اس قسم کی مس کمیونیکیشن اور کوآرڈینیشن کا شکار ہوا، جس کی وجہ سے دہشت گردی کو نہ صرف فروغ مل سکتا ہے بلکہ اس سے عوام کے جذبات بھی مجروح ہوتے ہیں، جو کہ ہوئے۔ وزیر اعظم کی طرف سے کاٹلنگ واقعے میں شہید ہونے والے معصوم بچوں اور خواتین کا ذکر نہ کرنا بھی انتہائی قابل افسوس ہے، جس پر خیبر پختونخوا کے عوام کو خاصی تکلیف ہے۔ یہ وقت سیاسی ڈرامہ بازیوں کا نہیں بلکہ اتحاد، اتفاق اور یگانگت کا اظہار کرنے کا وقت ہے۔ اس واقعے کے آپریشنل پہلوؤں کا بے لاگ تجزیہ کیا جائے گا اور نقائص کی نشاندہی کرتے ہوئے مستقبل کی تیاریوں کو فول پروف بنایا جائے اور مستقبل میں خیبر پختونخوا حکومت بغیر اجازت کے اس قسم کی کسی بھی کارروائی کی اجازت نہیں دے گا۔ تو یہ بیرسٹر محمد علی سیف کا بیان آپ نے سنا۔ بات یہاں تک نہیں رکی، بات جو ہے میں آگے مزید آپ کو بتاتا ہوں کہ بات بگڑی کہاں ہے۔ جنید اکبر یہ قومی اسمبلی کے ممبر ہیں اور تحریک انصاف کے صوبائی صدر ہیں۔ انہوں نے کیا کہا جب یہ واقعہ ہوا تو انہوں نے اس واقعے کے کاٹلنگ مبینہ ڈرون حملے کے حوالے سے کیا کہا، یہ بھی ملاحظہ فرمائیں۔ یہ ہمیں جو بتایا جا رہا ہے کہ یہ دہشت گرد تھے، ایسی کوئی بات نہیں۔ یہ پرامن شہری تھے اور غریب لوگ تھے اور اس کا یہی جو ہے اس کا روزگار ہی یہی تھا کہ بیڑ بکریاں پالتے تھے، چونکہ یہاں پر سوات میں سردیوں میں جو ہے چارہ کم پڑ جاتا ہے تو یہ بیچارے مردان جاتے ہیں۔ تو جو لوگ جو ہے فیڈرل حکومت کے نمائندے ہو، چاہے وزیر اعظم پاکستان ہو یا صوبائی حکومت کے نمائندے نے جو بات کی، ہم اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں۔ ہم اس واقعے کی بھرپور مذمت کرتے ہیں اور آج اس آنے کا مقصد میرے اپنی آپ کو پتہ ہے کہ ہماری اپنی پوتی ہوئی ہے اور آج ہم نے یہ رمضان میں یہ پہاڑ چڑھ کے ہم پیدل اسی لیے آئے تاکہ دنیا کو یہ بتا دے کہ پختون جو پرامن لوگ ہیں، ہر جگہ پہ ہر واقعے میں ہم پختون مرتے ہیں۔ تو ریاست اپنی پالیسیوں پہ نظر ثانی کرے۔ اس واقعے کی ایک دفعہ پھر ہم مذمت کرتے ہیں اور حکومت صوبائی اور حکومت مرکزی حکومت سے ہماری یہ ڈیمانڈ ہے کہ ان کو شہید پیکج دیا جائے اور اس کی جو ہے ایسی انکوائری کی جائے تاکہ دنیا کو پتہ چلے۔ ایک تو ہم شہید اپنے جنازے اٹھاتے ہیں اور دوسری طرف ہم پہ یہ الزام لگتا ہے کہ پرامن شہری اگر مرے بھی تو ہمیں جو ہے دہشت گرد کہا جاتا ہے، ہمیں دہشت گرد
ये लोग दुनिया को ही बताने की कोशिश कर रहे हैं। फिर जब बात मज़ीद बिगड़ती है तो फिर जो डॉक्टर अमजद अली हैं, जो मुआवन खसूसी बराए हाउसिंग हैं वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के, और सवात से इनका ताल्लुक़ है, और जो चरवाहे इस ऑपरेशन में या इस कार्रवाई में शहीद हुए, जो आम सिविलियंस शहीद हुए, उनके बारे में कहा जाता है कि ये डॉक्टर अमजद अली के हलके से, यानी सवात से, बरी कोट या सैदुल शरीफ जहाँ भी इनका हलका है, उनसे, उस इलाके से इन लोगों का ताल्लुक़ था। तो एक तो उनका फ़ौरी तौर पर रद्द-ए-अमल सामने आया था डॉक्टर अमजद अली का, और ये मुज़ाहिरीन के पास भी गए थे, ये मुतासरा ख़ानदानों के पास भी गए, इन्होंने ग़ालिबन जनाजे में भी शिरकत की। इन्होंने फिर बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ के बयान के हवाले से क्या रद्द-ए-अमल दिया, ये भी मुलाज़ा फरमाएं। करूंगा अगर मेरी हुकूमत का कोई नुमाइंदा गलत बात करता है, गलत स्टेटमेंट देता है, मैं उसकी भी खिलाफ हूँ। जिस तरह कल हमारी वजीर को इतलात साहब ने कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन दी जिसको कोई गड़बड़ किया गया, उसको मतलब है कि यहाँ पे मिलिटेंट भी थी और यहाँ पे बेगुनाह लोग भी मारे गए हैं, तो शायद उनके पास सच्ची इंफॉर्मेशन थी ही नहीं। लेकिन मैंने चीफ मिनिस्टर साहब को बिल्कुल उसी टाइम बताया था कि ये मेरे हल्के के लोग हैं, मैं इसको ओन करता हूँ, इसकी आइडेंटिफिकेशन है। मैंने उसकी एक एक की नाम उनको भेज दिए कि ये मर्द, जितनी भी हमारे मर्द हजरात शहीद हुए ये उनके नाम है, जो खवातीन है उनकी भी नाम दिए, जो बच्चे शहीद हुई मैंने उनकी भी नाम दिए। तो मैंने कहा इनका, और मैंने उनका सकना भी बता दिया कि इनका ताल्लुक गालेगे से, इनका ताल्लुक गालेगे बौड़ो से, इनका ताल्लुक गुलीग्राम से, एक एक बंदे का मैंने डिटेल दिया। तो उन्होंने कहा ठीक है। अच्छा, राना सनाउल्लाह ने भी इसमें अपना भरपूर हिस्सा डाला है। ये मुशीर हैं वज़ीर-ए-आज़म के बराए सियासी उमूर। इन्होंने क्लियर कट कहा है कि जो लोग मारे गए हैं ये दहशत गर्द थे या दहशत गर्दों के सहूलतकार थे। राना सनाउल्लाह ने एक इंटरव्यू में, जियो न्यूज़ को जो इंटरव्यू उन्होंने दिया था, उसमें राना सनाउल्लाह ने किन अल्फाज में इस वाक़े को बयान किया है, ये भी ज़रा देख लीजिए और सुन लीजिए। दहशत गर्द थे और उनके ऊपर जो है वो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन हुआ है, एक पॉजिटिव और एक ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन की बुनियाद पे हुआ है, और जो वहाँ पे हलाकतें हुई हैं वो उन्हीं लोगों की हुई हैं जो लोग वहाँ पे मौजूद थे, यानी जो दहशतगर्द थे। बाकी अगर उस एरिया में जो है वो अगर कोई और था, और किसी और को वैसे होना नहीं चाहिए, नहीं, लेकिन देखें शहजाद, हमें इन चीज़ों को जो है वो इस तरह से जो है वो प्ले अप नहीं करना चाहिए कि आप जो है वो अगर बराह रास्त नहीं तो वो इनडायरेक्टली जो है वो दहशत गर्दों की सपोर्ट हो। अगर दहशत गर्द जो है वो अपने बीवी बच्चों को अपने साथ रखें और उसके बाद जो है वो वहाँ पे बैठ के जो है वो इस बात की तैयारी करें कि वो दहशत गर्दी का कोई ना कोई बड़ा वाक़या उन्होंने करना हो, तो फिर क्या ख्याल है कि इस वजह से उनको वहाँ पे ना अटैक किया जाए। वो बात ये है कि किसी भी दहशत गर्द तक जो है वो पहुँचने के लिए किसी किस्म का कोई नुक्ता नज़र जो है ना, इसकी कोई अहमियत नहीं है और ना ही किसी ऐसे नुक्ता नज़र की परवाह करनी चाहिए। अगर वहाँ पे दहशत गर्द थे और वो वहाँ पे दहशत गर्दी की प्लानिंग कर रहे थे और वहाँ से उठ के उन्होंने बेगुनाह बेकसूर लोगों को कत्ल करना था, शहीद करना था, तो वहाँ पे जो है इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन होना चाहिए। अच्छा, बात यहाँ पे जाके नहीं रुकती। तहरीक इंसाफ के अंदर एक गुबार है, एक आतिश फ़िशा है जो जिसका आगाज़ हुआ चाहता है। ईद के बाद मज़ीद इस पर रद्द-ए-अमल आएगा। इरफान सलीम बड़े सरगर्म कारकुन हैं तहरीक इंसाफ के। उन्होंने बाकायदा ये जो एक रिहाई कैंप इमरान खान और बुशरा बीबी की रिहाई के लिए लगाया गया है सूबाई असम्बली के सामने, इसमें बहुत सारे कारकुनों की तादाद भी इस वीडियो में नज़र आ रही है और इरफान सलीम नाराबाजी कर रहे हैं, नारे लगवा रहे हैं बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ के खिलाफ। बैरिस्टर साहब इस्तीफा दो, इस्तीफा दो, इस्तीफा दो। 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 ड्रोन हमले नामंजूर, ड्रोन हमले नामंजूर। मिलिट्री ऑपरेशन नामंजूर, मिलिट्री ऑपरेशन नामंजूर। इमरान खान जिंदाबाद। रासुल अख्तर मुबारक।
جی تو جناب اس یہ جو ویڈیو کلپس میں نے آپ کو دکھائے ہیں اس میں نے یہ بتانے کی کوشش کی ہے کہ سٹوری اصل میں کیا ہے اور اس نے رنگ کیا اختیار کر لیا ہے۔ میں نے جیسے شروع میں کہا کہ یہ ایک معمولی واقعہ نہیں ہے کہ یہ واقعہ ہو گیا، اس میں سویلینز کی شہادتیں ہو گئیں اور اس کے بعد جو ہے معاملہ ختم ہو گیا۔ یہ معاملہ اب شروع ہوا ہے۔ ایک تو تحریک انصاف کے اندر آپ دیکھ رہے ہیں کہ علی امین گنڈاپور کے خلاف بھی رد عمل پایا جاتا ہے۔ بیرسٹر محمد علی سیف کابینہ کا حصہ ہیں، ان کے خلاف بھی جو ہے لوگ ایسے موجود ہیں کہ جو نہیں چاہتے کہ بیرسٹر محمد علی سیف جو ہیں یہ مزید کابینہ کا حصہ رہیں۔ تو ان لوگوں کو بھی ایک موقع ہاتھ آیا ہے اور اس چیز کو جس طریقے سے استعمال کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے تو ظاہر ہے کہ اس میں لگ یہ رہا ہے کہ نقصان ہوگا۔ کس کا نقصان ہوگا یہ آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا، لیکن جس طریقے سے علی امین گنڈاپور کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ اگر عمران خان چاہے بھی تو علی امین گنڈاپور کو نہیں ہٹا سکتے وزارت اعلیٰ سے، اور بیرسٹر محمد علی سیف کے حوالے سے بھی اسی طرح کے خیالات جو ہیں وہ پائے جاتے ہیں کہ اگر علی امین گنڈاپور چاہیں بھی تو بیرسٹر محمد علی سیف کو خیبر پختونخوا کابینہ سے نہیں ہٹا سکتے۔ اب ڈرون حملوں کے حوالے سے ایک موقف تحریک انصاف کا، اس کی قیادت کا، اور پھر اندر خانے جو اختلافات ہیں یا جو گروپ بندیاں ہیں وہ آپ کو پتہ ہے۔ شیر افضل مروت کو نکالا جا چکا ہے۔ اڈیالہ جیل سے باہر جو قیادت ہے اس کے اندر بھی مختلف قسم کی چیزیں چل رہی ہیں۔ عمران خان کی بہنوں کا کوئی اور معاملہ ہے، بشرا بی بی کی ایک الگ کہانی ہے۔ اور پھر جب ہم خیبر پختونخوا حکومت کے اندر دیکھتے ہیں تو کچھ ایسی شخصیات ہیں یا کچھ ایسے سابقہ وزراء ہیں کہ جو الیکشن میں کامیاب نہیں ہو سکے اور جن کے حوالے سے عمران خان نے کہا تھا کہ ان کو کابینہ کا حصہ بنایا جائے۔ علی امین خان گنڈاپور غالباً ان کے حوالے سے یہ خیال پایا جاتا ہے کہ وہ نہیں چاہتے کہ عمران خان کی اس ہدایت کے اوپر عمل کیا جائے اور ان لوگوں کو کابینہ کا حصہ بنایا جائے کہ جن کے حوالے سے یہ بھی کہا گیا تھا کہ یہ خطرہ بن سکتے ہیں، یہ وزیر اعلیٰ کے عہدے کے امیدوار بن سکتے ہیں، لیکن چونکہ وہ الیکشن میں کامیاب نہیں ہو سکے، وہ ایم پی اے منتخب نہیں ہو سکے تو پھر وہ خطرہ تو ٹل گیا۔ اب ایک بہت بڑا گروپ جو ہے وہ عاطف خان کی سربراہی میں ہے اور عاطف خان کو ایک بار پھر عہدہ جو ہے وہ دیا جا چکا ہے۔ جنید اکبر آلریڈی اس مخالف گروپ کا حصہ تھے جس کو سمجھا جاتا تھا کہ یہ گروپ جو ہے یہ علی امین گنڈاپور کے خلاف ہے۔ اب ایک نئی کہانی شروع ہونی ہے اور ڈرون مبینہ جو حملہ ہوا ہے اس میں جو سویلینز کی شہادتیں ہوئی ہیں اس پر اب ایک کیمپین اندر خانے شروع ہوئی ہے خیبر پختونخوا حکومت کے اندر بھی۔ اب جیسے میں نے عرفان سلیم کے نعرے آپ کو سنوائے، وہ بیرسٹر سیف کا تو نام لے رہے ہیں، بیرسٹر سیف کے خلاف تو نعرہ بازی ہو رہی ہے، لیکن علی امین گنڈاپور کا نام کوئی نہیں لے رہا، کیونکہ بیرسٹر سیف کا بیان جو ہے وہ ظاہر ہے کہ وہی بیان تھا جو علی امین گنڈاپور کا بیان تھا، اور ان دونوں بیانات کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ یہ خیبر پختونخوا حکومت کا موقف نہیں ہے، یہ تحریک انصاف کا موقف نہیں ہے، یہ موقف کہیں اور سے آیا ہے اور ان کو کہا گیا ہے کہ جی آپ یہ نشر کریں یا یہ شائع کروائیں۔ تو معاملہ کافی سنجیدہ ہے اور اندر خانے آپ دیکھیں کہ جو الزامات ایک دوسرے کے اوپر لگائے جاتے تھے اب وہ سارا سلسلہ جو ہے وہ باہر آیا ہے۔ یہ میں سیاست پہ آپ کو پتہ ہے کہ بہت زیادہ بات نہیں کرتا ہوں، لیکن چونکہ اس معاملے کو سیاسی بنا دیا گیا ہے، اس معاملے کے پیچھے چونکہ وہ ڈرون حملے کے حوالے سے ایک موقف تھا تحریک انصاف کا، سیکیورٹی کا معاملہ تھا، ایک بہت بڑا واقعہ ہوا جس میں ہم نے دیکھا کہ عوامی اشتعال بھی پھیلا، اس میں ہم نے یہ بھی دیکھا کہ لوگوں نے شکوک و شبہات کا بھی اظہار کیا۔ تو چونکہ یہ سیکیورٹی کا معاملہ بھی ہے تو اس لیے اس پہ بات بنتی تھی، تو میں نے آج آپ کے سامنے یہ ساری چیزیں رکھیں۔ فیصلہ آپ خود کریں کہ صورتحال کیا ہے، کیا ہو سکتی ہے، اور عید کے بعد جو ہے اس مبینہ ڈرون حملے کا جو رد عمل ہے وہ کس طریقے سے اثر انداز ہو سکتا ہے تحریک انصاف کے اوپر بھی اور خیبر پختونخوا حکومت کے اوپر بھی اور خیبر پختونخوا حکومت کے انتہائی اہم عہدیداروں کے اوپر بھی۔ میرا چینل آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو یہ کر لیجئے اور مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازا کیجئے۔ بہت شکریہ۔